ये जो इंटीग्रेशन आर्म ट्विस्टिंग करके और हमारे बेचारे मेंबरों को, ऑब्वियसली एक छोटे से मेंबर है वो एससीसीपी का चेयरमैन आके या डायरेक्टर आके इनको थोड़ी सी तड़ी लगाता है तो वो डर जाते हैं, तो वो उनको पता होता है कि यार हम कहाँ जाके इस्लामाबाद, कोई नोटिस आ जाता है, ये हो जाता है. बट इवेंचुअली वो आर्म ट्विस्टिंग से इन्होंने इंटीग्रेशन भी मांग ली एंड लाहौर स्टॉक एक्सचेंज वाज, आई थिंक दे गॉट द वर्स्ट रॉ डील एवर. ना इनको कोई मिला शेयर होल्डिंग पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, खाली एक ट्रेडिंग राइट जिसकी वैल्यू 25 लाख भी नहीं है, उसके ऊपर इनको उन्होंने वो आगे टरखा दिया, बिल्कुल टरखा दिया. तो इसका बेसिक जो मकसद था ना डीम्यूचुअलाइजेशन का, ये था कि आप इंडिपेंडेंट हों, आप इसको स्टॉक एक्सचेंज को मेंबर्स से हटा के तो एक लिमिटेड कंपनी के पास दें, ताकि वो लिमिटेड कंपनी जो है वो उसका स्टेक हो, और जो मेंबर है उसको मैनेजमेंट में से हटा के तो वो ब्रोकरेज करे और मैनेजमेंट और उसकी प्रोग्रेस कोई और करे. दैट वाज द क्रक्स ऑफ द मैटर. इंटीग्रेशन वाज नेवर अ पार्ट ऑफ इट. क्योंकि इंटीग्रेशन तो मैं ख्याल इतनी आर्म ट्विस्टिंग एससीसीपी ने की एक जमाने में, मुझे याद है आई वाज द ओनली वन जिसने खड़ा होकर कहा था कि ये गलत हो रहा है, हमारी आइडेंटिटी लूज हो रही है, इतने सालों से हमने इसमें काम किया है. और मैं आपको एग्जांपल दूं, लाहौर स्टॉक एक्सचेंज वाज द फर्स्ट एक्सचेंज जिसने कंप्यूटराइजेशन की और आउटक्राई खत्म करके हमने बाहर से सॉफ्टवेयर लाए और कंप्यूटराइजेशन करके ऑनलाइन हमने ट्रेडिंग एक्टिविटी शुरू की. कराची का उस वक्त नामो निशान नहीं था. The best way to protect the investor, जैसे मैंने अभी निशान नहीं की, is through disclosure. बट सर ये तो तय हो गया ना कि देखें कमीशन की तरफ से वही कुछ आ रहा है जिसके ऊपर लोग सवालात उठा रहे हैं, इंक्लूडिंग यू एंड खालिद मिर्ज़ा साहब. बट क्या जो प्लेयर्स ऑफ द मार्केट हैं उनके दिल में नहीं आता कि अब कानून में इजाज़त है, अब तो कोई पाबंदी नहीं है ना? वाई कांट यू गो एंड अप्लाई फॉर अ न्यू लाइसेंस? आइडिया तो अच्छा है जी. आई थिंक थोड़ी सी ये जो कंपटीशन होती है, व्हाई वी डिड दिस, कि हमें वॉल्यूम चाहिए था एंड दिस वी कुड फाइंड कि ये जो हम अगर आउटक्राई से जाएंगे ऑनलाइन तो वॉल्यूम हमारे पास आएगा. और एग्जैक्टली हुआ, पीटीसी का वॉल्यूम हमारा ज्यादा हो गया. वी वर एक्चुअली डूइंग 22-23% ऑफ कराचीज वॉल्यूम. बताओ, एक जमाने में डेट इंस्ट्रूमेंट्स जो थे ना लाहौर में ज्यादा लिस्टेड थे, ट्रेड ज्यादा हो रहे थे, और दिस इज बिकमिंग अ डेट मार्केट. सर उसमें आप नेकी करते थे, फीस बहुत कम लेते थे. तो कंपटीशन थी ना जी. देखें, अगर आप एक चीज 100 रुपए की बेच रहे तो हम अगर 30 रुपए की बेचेंगे, ऑब्वियसली हमारे पास लोग आ जाएंगे. तो दिस इज द ब्यूटी ऑफ कंपटीशन. देखें, एक चेयरमैन ने तो रन नहीं करना होता, इट हैज टू बी द पॉलिसी बोर्ड. एक जो पॉलिसी बोर्ड को इफेक्टिव बनाए, अच्छे लोग जो इनकी विजन खुली हुई है, जिनके जो बायर एक्सपोजर जिनके हैं, जिनकी यहाँ पे क्लाउड भी है, उनको पॉलिसी बोर्ड में रखें. एंड द चेयरमैन शुड जस्ट फॉलो द पॉलिसी बोर्ड. जो अच्छी पॉलिसीज हों तो उनको इम्प्लीमेंट करते रहे, और कुछ भी नहीं करना उन्होंने. चेयरमैन ने अपना कोई आउट ऑफ द बॉक्स कुछ नहीं बनाना. जो दुनिया में हो रहा है उसको कट एंड पेस्ट करना. बिल्कुल, उसको देखें कि क्या हो रहा है दुनिया में. पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के इस वक्त 2.5 लाख, पूरे पाकिस्तान में इस वक्त 2.5 लाख इन्वेस्टर है सीडीसी का. आई मीन इतनी शर्म की बात है. तो इसकी वजह, अगर ये रीजनल एक्सचेंजेस होते, छोटे एक्सचेंजेस होते, तो मे बी उनमें अपनी एक इनोवेशन होती है, वो क्लाइंट्स भी बढ़ाते, और आज ये 2.5 लाख वाला फिगर शायद मिलियन से ऊपर होता. जी बिल्कुल. और क्योंकि यू कैन नॉट रेगुलेट अगेंस्ट स्टुपिडिटी. चंद लोगों के पास ये सिस्टम रहे, आपकी फैमिली के 25 यूआईएन्स हो, आप ही ये क्रीम खाएं, इसमें नहीं आपको सर्वाइवल दिखता? नहीं जी, मैं ख्याल अगर ये तो बड़ी नैरो थिंकिंग है. हमारी ब्रॉड होनी चाहिए. हर स्टूडेंट को, हर अच्छे जो बंदे के पास सेविंग है, उसका जरूर स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट होना चाहिए. और इतना इन्होंने, आई थिंक वो डाइवर्ट होने वाली बात है, लेकिन इतना मुश्किल कर दिया है स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट खोलना कि वो बंदा कानों को हाथ लगाता है. वो कहता है पता नहीं जी, मुझे तो इतने निकाह में नहीं सिग्नेचर करने पड़ते जितने मुझे इस फॉर्म पे सिग्नेचर करने पड़ते हैं. बिकॉज देखें, व्हेन इट कम्स टू कंपटीशन और पाई बहुत छोटी हो, तो एक्चुअली सब लोग मेरिट पर जब फिजिबिलिटी बनाएंगे तो उनकी ऐसी सोच होगी. विच इज़ वाई खालिद साहब एक्सप्लेन टू अस, वेरी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन ही गेव टू अस, एंड ही सेड कि 1992 में व्हाट हैपेंड, कि जो इंडियन रेगुलेटर था उसने कहा कि यार नेशनल स्टॉक एक्सचेंज भी बनाएंगे, और फिर साइड से प्रपोजल्स आए
کہ جو گورنمنٹ کے اسٹاکس ہیں ہم ادھر سے ڈیلز کر کے وہاں کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں یہ کیسے ٹھیک نہیں ہوتے. آئی ہوپ کہ کبھی ہمارا ریگولیٹر اور ہماری کیپٹل مارکیٹ کے جو تھنکرس ہیں, اس کو چلانے والے ہیں, وہ بھی اس طرح سے سوچیں. آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان میں کبھی کمپٹیشن ریسٹور ہو سکے گا کیپٹل مارکیٹ میں؟ میرا نہیں خیال ہے جی. آئی تھنک لائک آئی سیڈ سو مچ واٹر از گون انڈر دی برج. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ بوتھ دا جینٹلمنس, دا خالد مرزا اینڈ مسٹر عاصم ظفر, دی ممبر آف فارمر لاہور اسٹاک ایکسچینج, بوتھ ہیو دس ویو کہ کمپٹیشن کو ایک بہت ہی سسٹمیٹک طریقے سے کل کیا گیا. اور پریزنٹ سچویشن یہ ہے کہ میرٹ پر اگر کمرشلی کوئی بھی آرگنائزیشن چاہے, کوئی بھی انویسٹر چاہے کہ وہ آئے اور کمپٹیشن کو ریسٹور کرنے کے لیے ایک اور اسٹاک ایکسچینج کو اسٹیبلش کرے, تو انویسٹر بیس اتنا چھوٹا ہو گیا ہے کہ اس میں پوٹینشیل نہیں ہے. جو عاصم ظفر ہیں وہ تو اس حد تک کائنڈ آف ہی واز کنسرنڈ کہ اب فیوچر میں کوئی 2-3 سال تک اگر گورنمنٹ چاہے, سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن چاہے, تو ای سی ایس بنا سکتا ہے جس سے کوئی ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل کوئی روشنی کی کرن شاید پیدا ہو جائے. بٹ سسٹمیٹیکلی, ایز آئی سیڈ ارلیئر, دیٹ کمپٹیشن ہیز بین کلڈ سو سسٹمیٹیکلی دیٹ دیر ہیز ناٹ بین لیفٹ اینی اسپیس کہ دوبارہ سے کمپٹیشن سر اٹھا سکے. خالد صاحب کی بات جو ہے وہ ٹائم اینڈ اگین یاد آتی ہے کہ انڈیا میں اگر انڈینس آج کوئی فروٹ کھا رہے ہیں تو اس کے ریگولیٹر کا, بیکاز ایک صاحب اور نے بھی کہا کہ وہاں کا ریگولیٹر شاید تنخواہ حلال کرتا ہے, انہوں نے اس حد تک ہمت کی کہ بی ایس سی کے سامنے نیشنل اسٹاک ایکسچینج کو کھڑا کیا. یہاں پہ پاکستان میں اب بہت ہی کلیئرٹی کے ساتھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں میجورٹی آف دا انکم بیس کمز فرام دی ایس او ایز, اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی. اگر گورنمنٹ ایک اسٹاک ایکسچینج میں 20% کا بھی اسٹیک ہولڈر بن جاتی ہے اور نیا اسٹاک ایکسچینج بناتی ہے اور وہاں پر ان انٹرپرائزز کو موو کر دیتی ہے, لسٹ کر دیتی ہے, تو پاکستان میں کمپٹیشن ریسٹور ہو سکتا ہے. پھر گورنمنٹ جو ہے 1 سال میں اس اسٹاک ایکسچینج کو بیچ کے بہت سارے پیسے کما سکتی ہے, لیکن اگر انٹینشن پاکستان میں کمپٹیشن کو ریسٹور کرنے کی ہو. خالد مرزا صاحب نے بہت ہی تفصیل کے ساتھ ہمیں بتایا کہ ڈی میوچلائزیشن اور انٹیگریشن کی جو بھی ڈیولپمنٹ ہوئی وہ ان کی نظر میں جو ہے وہ پاکستانی کیپٹل مارکیٹ سے دراصل میں کمپٹیشن کو ختم کرنے کی ایک سازش تھی, کہ بہتر ہوگا کہ پاکستان میں ہر اس جگہ پر جہاں پر مونوپولی ہے, اولیگوپولی ہے, کمپٹیشن ختم کیا گیا ہے, اس کو ریسٹور کرنے کے لیے حکومت کو اقدامات لینے چاہیے. انہی باتوں کو ڈسکس کرنے کے لیے اور ایک اور ویو لینے کے لیے, یعنی لاہور اسلام آباد کے ممبرس اس معاملے پر ان کی کیا رائے ہے, وہ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں, ہم نے آج اپنے پروگرام میں دعوت گفتگو دی ہے. ہم نے شریک گفتگو کیا ہے اپنے ساتھ عاصم ظفر صاحب کو. ہی از دا چیئرمین اینڈ سی ای او آف دا ظفر سیکیورٹیز. ایک ایسی ڈیل تھی کہ جس میں پاکستانی انویسٹر کو بہت کچھ نہیں ملا بلکہ اس کے لیے بہت کچھ خسارہ تھا. بلکہ ایک تو ممبر نے مجھے یہاں تک کہا کہ ثانی بھائی یہ جو ڈیل ہے دس ڈیل واز فل آف انسینٹیو ٹو ڈیفالٹ, بیکاز جب آپ نے ہمیں صرف کاغذی ایک ممبرشپ دی جیسے کسی کلب کی ممبرشپ ہوتی ہے, تو ہمارے پاس رہ کیا گیا. اگر کلائنٹ کی کسٹڈی ہے اور کوئی بروکر جو ہے اسلام آباد کا وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے اب میں اگر کسٹڈی لے کے چلا جاؤں گا تو ریپوٹیشن لاس میرا تو نہیں ہے, نہ ہی میری پیرنٹ آرگنائزیشن اسلام آباد اسٹاک ایکسچینج کا ہے, اب تو ریپوٹیشن کا نقصان پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا ہے. تو میرے لیے ایکچولی اس ڈیل میں, اس ٹرانزیکشن میں بہت کچھ ہے جس کو میں دوسرے لفظوں میں ایز این انسینٹیو ٹو ڈیفالٹ کہہ سکتا ہوں. واٹ از یور ویو آن دس سر؟ آپ اگر دیکھیں تو اس کا بیسک جو مقصد تھا نا ڈی میوچلائزیشن کا, یہ تھا کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہوں, آپ اس کو اسٹاک ایکسچینج کو ممبر سے ہٹا کے تو ایک لمیٹڈ کمپنی کے پاس دیں, تاکہ وہ لمیٹڈ کمپنی جو ہے وہ اس کا اسٹیک ہو, اور جو ممبر ہے اس کو مینجمنٹ میں سے ہٹا کے تو وہ بروکریج کرے اور مینجمنٹ اور اس کی پروگریس کوئی اور کرے. That was the crux of the matter. Exactly. Integration was never a part of it. یہ انٹیگریشن تو میں خیال اتنی عام ٹوسٹنگ ایس سی پی نے کی ایک زمانے میں, مجھے یاد ہے I was the only one جس نے کھڑا ہو کیا تھا کہ یہ غلط ہو رہا ہے, ہماری آئیڈینٹی لوز ہو رہی ہے. اتنے سالوں سے ہم نے اس میں کام کیا ہے. اور میں آپ کو اگزامپل دوں,
लाहौर स्टॉक एक्सचेंज वाज द फर्स्ट एक्सचेंज जिसने कंप्यूटराइजेशन की और आउटक्राई ख़त्म करके हमने बाहर से सॉफ्टवेयर लाए और कंप्यूटराइजेशन करके ऑनलाइन हमने ट्रेडिंग एक्टिविटी शुरू की। कराची का उस वक्त नामो निशान नहीं था। एंड इन फैक्ट सर अलाउ मी टू से कि मुझे ये तस्लीम करना होगा कि लाहौर का जो ट्रेडिंग सिस्टम है, पहले हमने उसको लिया, सीखा, वहाँ के लोगों को एक्वायर किया और फिर वी वर एबल टू डेवलप आवर ओन ट्रेडिंग सिस्टम विच यू डिड वेल बिफोर। एग्जैक्टली, तो ये जो कंपटीशन होती है, व्हाई वी डिड दिस, कि हमें वॉल्यूम चाहिए था एंड दिस वी कुड फाइंड कि ये जो हम अगर आउटक्राई से जाएंगे ऑनलाइन तो वॉल्यूम हमारे पास आएगा। और एग्जैक्टली हुआ, पीटीसी का वॉल्यूम हमारा ज़्यादा हो गया। वी वर एक्चुअली डूइंग 22-23% ऑफ कराचीज वॉल्यूम। तो आप सोचें ना, जस्ट वन इनोवेशन से कितना फ़र्क पड़ता है। तो ये जो इंटीग्रेशन आर्म ट्विस्टिंग करके और हमारे बेचारे मेंबरों को, ऑब्वियसली एक छोटे से मेंबर है वो एससीसीपी का चेयरमैन आके या डायरेक्टर आके इनको थोड़ी सी तड़ी लगाता है तो वो डर जाते हैं। तो वो उनको पता होता है कि यार हम कहाँ जाके इस्लामाबाद, कोई नोटिस आ जाता है, ये हो जाता है। बट इवेंचुअली वो आर्म ट्विस्टिंग से इन्होंने इंटीग्रेशन भी मांग ली एंड लाहौर स्टॉक एक्सचेंज वाज, आई थिंक दे गॉट द वर्स्ट रॉ डील एवर। ना इनको कोई मिला शेयर होल्डिंग पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, खाली एक ट्रेडिंग राइट जिसकी वैल्यू 25 लाख भी नहीं है, उसके ऊपर इनको उन्होंने वो आगे टरखा दिया, बिल्कुल टरखा दिया। इस्लामाबाद स्टिल डिड मच बेटर, लेकिन लाहौर में तो मतलब कुछ भी नहीं मिला और सबसे अच्छी एक्सचेंज थी। और आपको बताऊं, एक जमाने में डेट इंस्ट्रूमेंट्स जो थे ना लाहौर में ज्यादा लिस्टेड थे, ट्रेड ज्यादा हो रहे थे और दिस इज बिकमिंग अ डेट मार्केट। सर उसमें आप नेकी करते थे, फीस बहुत कम लेते थे। तो कंपटीशन थी ना जी। देखें, अगर आप एक चीज 100 रुपए की बेच रहे तो हम अगर 30 रुपए की बेचेंगे, ऑब्वियसली हमारे पास लोग आ जाएंगे। तो दिस इज द ब्यूटी ऑफ कंपटीशन के प्राइस एक स्टेबल हो जाती है और दूसरी फिर इनोवेशंस भी आती हैं और नई नई चीजें आप उसमें लेके आते हैं। अब देखें कितना अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के इस वक्त 2.5 लाख, पूरे पाकिस्तान में इस वक्त 2.5 लाख इन्वेस्टर है सीडीसी का। आई मीन इतनी शर्म की बात है। तो इसकी वजह, अगर ये रीजनल एक्सचेंजेस होते, छोटे एक्सचेंजेस होते, तो मे बी उनमें अपनी एक इनोवेशन होती, वो क्लाइंट्स भी बढ़ाते और आज ये 2.5 लाख वाला फिगर शायद मिलियन से ऊपर होता। जी बिल्कुल। और क्योंकि हमें अपनी एक नेसेसिटी हो जाती है कि हमने अपनी सर्वाइवल देखनी है कि हो सकता है सर्वाइवल नहीं हो रही। सर आपकी सर्वाइवल इसमें नहीं है कि चंद लोगों के पास ये सिस्टम रहे, आपकी फैमिली के 25 यूआईएन्स हो, आप ही ये क्रीम खाएं, इसमें नहीं आपको सर्वाइवल दिखता? नहीं जी, मैं ख्याल है अगर ये तो बड़ी नैरो थिंकिंग है। हमारी ब्रॉड होनी चाहिए। हर स्टूडेंट को, हर अच्छे जो बंदे के पास सेविंग है उसका जरूर स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट होना चाहिए। और इतना इन्होंने, आई थिंक वो डाइवर्ट होने वाली बात है, लेकिन इतना मुश्किल कर दिया है स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट खोलना कि वो बंदा कानों को हाथ लगाता है, वो कहता है पता नहीं जी, मुझे तो इतने निकाह में नहीं सिग्नेचर करने पड़ते जितने मुझे इस फॉर्म पे सिग्नेचर करने पड़ते हैं। तो हमें इसको भी आसान करना है और केवाईसी और जो नो योर क्लाइंट की जो है इंफॉर्मेशन। आसिफ साहब, आसिफ देखें, आपने सही कहा कि हम डाइग्रेस कर जाएंगे बिकॉज टाइम की भी किल्लत है और बिकॉज यही वाले जो इश्यूज हैं जब हम इनको डिस्कस करते हैं तो खालिद मिर्ज़ा जैसे साहब जैसे जो प्लेयर्स हैं वो ये कहते हैं कि यार इस तरह के इश्यूज़ में जाओगे ना तो गिनते गिनते तुम्हारी उम्र निकल जाएगी बिकॉज ये इश्यूज़ की लिस्ट ख़त्म नहीं होगी और वक्त ख़त्म हो जाएगा। लेकिन जो आइडियल चीज़ है वो ये है कि रेगुलेटर करता क्या है, पॉलिसी मेकिंग में एक ऐसी पॉलिसी दे दे कि जिसकी वजह से कंपटीशन खुल जाए। लास्ट प्रोग्राम में खालिद साहब के साथ जब डिस्कशन हो रही थी तो दिलावर भाई हैं, डॉन में बहुत अच्छा लिखते हैं, उन्होंने एक चीज़ पॉइंट आउट की, वो भी मैंने खालिद साहब को पॉइंट आउट की कि चिटागोंग और ढाका स्टॉक एक्सचेंज के कंपटीशन के नतीजे में देखें वहाँ भी आईपीओ आया और हमारे पास भी आया। फ़र्क मुलाहिज़ा करें वो क्या है कि वहाँ के आईपीओ में 1.3 मिलियन लोगों की पार्टिसिपेशन थी और हमारे यहाँ 4-4.5 हज़ार लोग अगर पार्टिसिपेट कर लेते हैं तो हमें शर्म आती है। हम वो नंबर नहीं डिस्क्लोज़ करते मगर हम ये बताते हैं कि 5 अरब रेज़ हो गए, 3 अरब रुपए रेज़ हो गए, मगर हम वो नंबर इन्वेस्टर का इतना छोटा होता है। इंटरेस्ट में विच इज़ वाई अ नंबर ऑफ़ पीपल फील कि यार ब्रोकर्स की शायद ये साइकी है, माइंडसेट है कि कंपटीशन नहीं होना चाहिए बिकॉज
जैसे PIDE की जो रिपोर्ट है, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स की जो रिपोर्ट है, वो भी यही कहती है कि 31 फैमिलीज़ के हाथ में 84% ऑफ द मार्केट कैपिटलाइजेशन है। कुछ तो नेकी कर रहे होंगे सर आप लोग। देखिए एक्चुअली जी ये आई थिंक बहुत से टॉपिक्स हैं, लेकिन कमिंग बैक टू द सब्जेक्ट, खालिद मिर्जा साहब हैज पॉइंटेड एग्जैक्टली के कंपटीशन हुआ, और आजकल टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा आ गई, आप देख रहे हैं कितने डिजिटल एक्सचेंजेस खुल रहे हैं, CDC डिजिटलाइज हो रही है, ये ब्लॉकचेन के ऊपर इंफॉर्मेशन आ रही है, तो ये सारी चीज़ें SECP के आई डोंट नो लोग इस चीज़ पे गौर कर रहे हैं कि नहीं, कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, ये ब्रोकर है, उसके बाद नेशनल क्लियरिंग है, फिर CDC है, फिर बैंक है, फिर पता नहीं कितने इंटरमीडिएटरीज हैं, ये पेयर टू पेयर क्लाइंट टू क्लाइंट सौदा है, इसमें तो कॉस्ट शुड बी सो मिनिमम फॉर अ क्लाइंट, और इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज और इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल एक्सचेंजेस हैं, इसमें कॉस्ट कौन सी कॉस्ट होनी चाहिए? सो अ लॉट ऑफ थिंग्स हैव टू चेंज इन द कमिंग फ्यूचर। अगर SECP वांट्स के ये कोई फ्यूचरिस्टिक होना चाहिए हमारी कैपिटल मार्केट, तो नंबर ऑफ क्लाइंट्स बढ़ाने पड़ेंगे, ईज ऑफ ओपनिंग अकाउंट ओपनिंग होनी पड़ेगी, और कंपटीशन में डिजिटल एक्सचेंजेस आने पड़ेंगे, जिसमें आई थिंक ये तो मेरा बहुत देर से बिलीफ है कि जो दुनिया में हो रहा है मे बी हम उससे 10 साल पीछे हैं, बट इवेंचुअली हमें उस डायरेक्शन में पहुंचना ही पड़ता है। तो ये तो एक इनके लिए SECP के लिए बहुत बड़ी, यानी इनको नो ब्रेनर है, कोई उनको सोचना नहीं, उन्होंने देखना है लंदन में क्या हो रहा है, अमेरिका में क्या हो रहा है, भाईजान ये हमने डायरेक्शन फॉलो करनी है, आज इसमें काम करो, 4 सालों में ये हो जाए, तुम इसको इफेक्टिव कर लो। बट सर ये तो तय हो गया ना कि देखें कमीशन की तरफ से वही कुछ आ रहा है जिसके ऊपर लोग सवालात उठा रहे हैं, इंक्लूडिंग यू एंड खालिद मिर्जा साहब। बट क्या जो प्लेयर्स ऑफ द मार्केट हैं उनके दिल में नहीं आता कि अब कानून में इजाज़त है, अब तो कोई पाबंदी नहीं है ना, वाई कांट यू गो एंड अप्लाई फॉर अ न्यू लाइसेंस? आइडिया तो अच्छा है जी, आई थिंक थोड़ी सी जब आप देखते ना इसके अंदर 2.5 लाख क्लाइंट, तो आपका सारा वो फिजिबिलिटी फिजल आउट हो जाती है कि मेरा इतना लगेगा पैसा, इतना ये होगा, तो मैं इतनी एफर्ट भी करूं, और 2.5 लाख क्लाइंट है, और वो ट्रेड जो है वो लिमिटेड 15-20 स्क्रिप्ट्स में होती है, जिसमें वॉल्यूम ज़्यादा है, बाकी 95% 80% कंपनियां तो जो सर है वो। आपने बात बॉटम लाइन वही बता दी जो खालिद साहब ने बताई थी, बिकॉज देखें व्हेन इट कम्स टू कंपटीशन और पाई बहुत छोटी हो तो एक्चुअली सब लोग मेरिट पर जब फिजिबिलिटी बनाएंगे तो उनकी ऐसी सोच होगी, विच इज़ वाई खालिद साहब एक्सप्लेन टू अस वेरी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन ही गेव टू अस एंड ही सेड कि 1992 में व्हाट हैपेंड कि जो इंडियन रेगुलेटर था उसने कहा कि यार नेशनल स्टॉक एक्सचेंज भी बनाएंगे, और फिर साइड से प्रपोजल्स आए कि जो गवर्नमेंट के स्टॉक्स हैं हम इधर से डील्स करके वहाँ करते हैं और देखते हैं ये कैसे ठीक नहीं होते। आई होप कि कभी हमारा रेगुलेटर और हमारी कैपिटल मार्केट के जो थिंकर्स हैं, इसको चलाने वाले हैं, वो भी इस तरह से सोचें। आपको लगता है कि पाकिस्तान में कभी कंपटीशन रिस्टोर हो सकेगा कैपिटल मार्केट में? मेरा नहीं ख्याल है जी, आई थिंक लाइक आई सेड सो मच वाटर हैज गॉन अंडर द ब्रिज, इतने हम यूज्ड टू हो गए अब इस चीज़ों के कि वो मुश्किल है अभी कोई नई आपको एक्सचेंज। ऑफ कोर्स यू कैन हैव अ क्रिप्टो एक्सचेंज अगर आप SECP अलाउ करे, जैसे कमोडिटी एक्सचेंज है, इस तरह एक कोई क्रिप्टो एक्सचेंज आप यहाँ पे अलाउ कर दें। बट व्हाई कांट वी हैव क्रॉसिंग नेटवर्क, ECNs भी तो आ सकते हैं। ECN बिल्कुल आ सकता है जी, ECN तो मैं कह रहा हूँ ना, उसका तो आपको एक मॉडल बनाना पड़ेगा कि ये जो इतने इंटरमीडिएटरीज हैं, ये सारे इंटरमीडिएटरीज निकल जाएं, और क्लाइंट बैठा हो अपने टर्मिनल से, वो बेच रहा है, वो एंड यूजर क्लाइंट है, एंड में भी क्लाइंट है, एक क्लाइंट बेचे दूसरा क्लाइंट खरीद रहा है, और वो बीच में सारे इंटरमीडिएटरीज, बैंक इंक्लूडिंग बैंक्स एंड ब्रोकर एंड वेंचुरी मॉडल तो वही बनता है ना जी। अगर आप देखें तो अगर ब्लॉकचेन पे आप ले आए सारा कुछ, तो ये तो मॉडल यही है, जो अगर ट्रस्ट हो लोगों को, तो फिर व्हाई हैव सो मेनी इंटरमीडिएटरीज। कम से कम लाहौर और इस्लामाबाद के जो पार्टिसिपेंट्स हैं उन्हें क्रॉसिंग नेटवर्क पे तो गौर करना चाहिए। इफ़ दे डू हैव एन एफिशिएंट क्रॉसिंग नेटवर्क, तो उससे भी जो है आई थिंक कंपटीशन खुलने की राहें हमवार हो सकती हैं। वॉल्यूम चाहिए और थोड़ा क्लाइंटेल बड़ी चाहिए, छोटा है, वी वर टू स्मॉल अभी। आखिर में आसिम, अगर आप कोई मैसेज देना चाहें टू द रेगुलेटर्स, हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है। सर मेरा तो मैसेज बड़ा क्लियर है कि अपनी विजन ब्रॉड करें,
اور جو ایک اگر دیکھیں ایک چیئرمین نے تو رن نہیں کرنا ہوتا, اٹ ہیز ٹو بی دا پالیسی بورڈ. ایک جو پالیسی بورڈ کو افیکٹو بنائے, اچھے لوگ جو ان کی ویژن کھلی ہوئی ہے, جن کے جو بائر ایکسپوجر جن کے ہیں, جن کی یہاں پہ کلاؤڈ بھی ہے, ان کو پالیسی بورڈ میں رکھیں. اینڈ دا چیئرمین شوڈ جسٹ فالو دا پالیسی بورڈ. جو اچھی پالیسیز ہوں تو ان کو امپلیمنٹ کرتے رہیں, اور کچھ بھی نہیں کرنا انہوں نے. چیئرمین نے اپنا کوئی آؤٹ آف دا باکس کچھ نہیں بنانا, جو دنیا میں ہو رہا ہے اس کو کٹ اینڈ پیسٹ کرنا. بالکل, اس کو دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے دنیا میں, اس کو فالو. ان کو تو نو برینر ہے جی, اٹ از نو برینر ایکچولی. کٹ اینڈ پیسٹ والی نہیں, بٹ ہم نے اس کو یعنی ہم نے یہ کیا کرتے ہیں, سنگاپور جاتے ہیں, وہاں پہ دیکھتے ہیں وہ واو, اس کو لا کے یہاں پہ پیسٹ کرتے ہیں. دیٹ از ناٹ دا رول. دیکھیں, ویژن کھولیں اور اس کو یہاں سے ڈائریکشنز اس کی بنائیں, اس میں پلیئرز کو انوالو کریں, اور ان پلیئرز کو کہیں کہ بھائی جان ہم یہ ویژن دیکھ رہے ہیں, 2025 کی ویژن ہے یا 2030 کی ویژن ہے, یار ہم نے یہاں تک پہنچنا ہے 2030 میں, تو الائن کرو اپنے آپ کو سب. یہاں پہ کیا کرتے ہیں کہ جی اب آپ پی سی ممبر بن جائیں, اب آپ سنگل ٹریڈر ممبر بن جائیں, اب آپ 3 کیٹیگری بنا لیں. یار واٹ دی ہیل مین. پروسیس آف انٹیگریشن وہ جس طریقے سے کیا گیا, اس کے اوپر انہوں نے سیریس ریزرویشنس کا اظہار کیا. انہوں نے خالد صاحب کی ساری باتوں کو ایگری کرتے ہوئے کہا کہ پرابلم یہ ہے کہ پلوں کے نیچے سے بہت سارا پانی گزر چکا ہے, i.e. کمپٹیشن جو ہے وہ اچھے طریقے سے کل بھی ہو چکا ہے, اور کمپٹیشن کے مردے کو شاید دفنا بھی دیا گیا. انہوں نے یہ بھی آبزرو کیا کہ کمپٹیشن کمیشن اتنے عرصے سے اگر خاموش رہا اور ان چیزوں کو کسی بھی فورم سے اور ریز نہیں کیا گیا, تو بیکاز اب پائی اتنی چھوٹی ہو چکی ہے, انویسٹر بیس اتنا کم ہو چکا ہے کہ میرٹ پر کسی اور اسٹاک ایکسچینج کی جگہ نہیں بنتی. مگر ہمیں یاد دلایا گیا خالد مرزا صاحب کی بات چیت کو, جنہوں نے کہا تھا کہ یہ نیکی ریاست کو ہی کرنی ہوتی ہے. انڈیا میں بھی جو ریگولیٹر ہے وہ آگے آیا اور اس نے نیشنل اسٹاک ایکسچینج کو جنم دیا, اور پھر وہاں پہ کمپٹیشن ہوا, اور وہاں کی مارکیٹ آج اس کی کیپٹلائزیشن اتنی ہے کہ جتنی وہاں کا جی ڈی پی ہے. ہمارے یہاں بہرحال یہ ایک خواب ہے. تو خالد صاحب سے اس موضوع پہ فردر کیا بات چیت ہوئی, ناظرین ہم آپ کو سنواتے ہیں. اکراس دا ورلڈ ایسا نہیں ہے, واٹ آر یور تھاٹس آن دس؟ سر میں اس کو کوئی ایسی کوئی خاص بات نہیں سمجھتا, بیکاز وہ ہو سکتا ہے وہ جو بندہ خود جو ہے جو تھا وہاں پہ, مجھے نہیں, میں جانتا نہیں اس کو بالکل بھی, وہ اپنے آپ ہی ایک ایکیڈیمک رجحان کا ہوئے, تو اس کو وہاں الہ آباد, یہ اس کو الہ آباد یونیورسٹی کا اگر وہ لگ گیا ہے چانسلر یا وائس چانسلر یا ریکٹر, اینڈ ہی از آلسو ورکنگ ود ایز اے سی ای او, is also working as چانسلر لگا ہے نا, سوری آپ نے بتایا تھا, سوری چانسلر لگا ہے نا, تو وہ تو دیٹ از, اس سے کوئی ایسے کوئی مارکیٹ کے اوپر نہ کوئی اثر ہوگا نہ کچھ ہوگا, وہ ٹھیک ہے. آئی مین ایک چیز یہ ضرور شو کرتی ہے کہ جو مارکیٹ کے لوگ ہیں وہ انڈیا ان کو اچھی نظروں سے دیکھتا ہے, ان کو کوئی, مگر ساتھ ساتھ یہ بھی سب میں آپ کو بتا دوں کہ سزائیں بڑی سخت دیتا ہے ہندوستان. ہم نے تو کسی بروکر کو کوئی سزا نہیں دی, کسی کو ایسی کوئی جو جیل سینٹنسز وغیرہ جو انڈیا میں جو ملے ہیں ٹو پیپل ہو ورک ان دس انویسٹمنٹ بینکنگ, وہ یہاں تو نہیں ملے گا کوئی. تو ایک طرف تو یہ ہے, دوسری طرف سے یہ ہے کہ وہ مارکیٹ کو وہ واقعی ٹریجر کرتے ہیں, اس کو پرائز کرتے ہیں, اور اس کی جو پرابلمز ہیں اس کو دیکھتے ہیں کہ کہیں کہاں تک کوئی ہو سکتا ہے, کوئی ہیلپ تمہیں. مگر وہ یہ نہیں کہ دے ڈونٹ بیبی سیٹ دا مارکیٹ, دے ڈونٹ پٹ لالی پاپس. میں تو کم از کم, آپ نے پوچھ رہے تھے پہلے جانے سے پہلے, تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایس ای سی پی کو اور یہ جو اسٹاک ایکسچینجز کو پاکستان میں کو گورنمنٹ سے کسی قسم کا کوئی کنسیشن نہیں مانگنا چاہیے. میں خود آتا ہوں سیالکوٹ سے, اوکے, آپ جا کے سیالکوٹ دیکھیے ذرا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں اسی وجہ سے ویسا ہوں, بٹ وہ ہر چیز اپنا کام خود کرتے ہیں. وہ صرف ایک چیز کہتے ہیں, جہاں تک گورنمنٹ کا پوچھو نا کہ آپ کو گورنمنٹ سے کیا چاہیے, کہ خدا دے واسطے ساڈا پیچھا سانو بس رہن دے, اوکے. And they have the best exporting machinery going in Sialkot. Everything is top class, world class. Right. Okay. So you see, three things have to be done if the market is to be promoted. And for God's sake, this Ministry of Finance, who don't really understand, ان کی تو جو ہے نا, ان کو اصل میں سمجھ نہیں ہے, وہ ذرا دور ہی رہے تو بہتر. ایک کام کر لیں اگر,
کہ جب SECP کے اندر جب لگاتے ہیں کسی کو ممبر یا کیا کہتے ہیں کمشنر, تو وہ صحیح پروفیشنل لگے. ان کا گورنمنٹ کا اصل میں صرف ایک کام ہے کہ وہ جو بندہ لگائیں وہاں پہ وہ شناخت کر کے بالکل صحیح قسم کا پروفیشنل ہوئے, اس کی انٹیگریٹی بیونڈ ریپروچ ہوئے, تاکہ وہ بندہ جو ہے وہ اپنا کام صحیح کر سکے وہاں پہ. اور ایسے ہی چیئرمین کے بارے میں. اور ہمارے پاس ایک بڑا یونیک سٹرکچر ہے یہاں پہ. ہمارے پاس یہ دو لیگز ہیں ہمارے پاس جو ہیں, ایک پالیسی بورڈ ہے اور دوسرا یہ ایکسچینج SECP. 2 لیگز. جو ریگولیٹر ہے نا وہ بائک کیمرل ہے, تو ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے پالیسی بورڈ. اوکے, اور اس کو بھولنا نہیں چاہیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کو بلکہ فروغ دے, تاکہ یہ SECP کے اوپر ایک ان کا ایک چھوٹا سا کیا کہتے ہیں سپروائزری, نہ کہوں گا اوورسائٹ ہو. اور جو ان کی جو ریگولیشن بنتی ہے جو یہ بناتے ہیں تو اس کو آج کل کر رہی ہے, اور یہ کرنا بھی چاہیے, اس کو ہٹنا نہیں چاہیے ہمیں. اور اس وقت زیادہ میں اس کے لیے بات کر رہا ہوں تاکہ یہاں پہ آج کل بڑا SECP ایکٹ کو بدلنے کی کوشش ہو رہی ہے, اور وہ جو پالیسی بورڈ اس کو بالکل امپورٹنٹ کر رہے ہیں, یہ ناکام کریں. میں تو 1 سال اور ہوں پالیسی بورڈ میں, پھر میں تو نکل جاؤں گا. مجھے تو nobody likes me, so it's ویسی کوئی بات نہیں ہے. مگر فیکٹ یہ ہے کہ پالیسی بورڈ میں اگر صحیح بندے ہوئے تو بڑا اچھا کام کر سکتا ہے پالیسی بورڈ. اور پالیسی بورڈ کا ہونا کم از کم پچھلے 2 سال میں تو انہوں نے کام بالکل ٹھیک ٹھاک کیا ہے, اور SECP کو بڑی گائیڈنس ملی ہے اور بڑی سپورٹ ملی ہے. مطلب وہ کہتے ہیں نا وہ I mean وہ much more than what they could have expected جو ہم نے کیا, بلکہ وہ ان کو سمجھ نہیں آتی, ہم ان کو جو سپورٹ کرتے ہیں تو وہ خود پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو اس کے لیے یہ مگر ہماری جو 3 چیزیں جو میں آپ کو کہہ رہا تھا ان کو کرنی چاہیے. ایک تو جہاں جو ہے نا SECP کی جو اسٹافنگ اینڈ آرگنائزیشن ہے, اس کے اوپر کام ہونے والا ہے, کافی کام ہونے والا ہے. جیسے میں نے کہا تھا جو مائنڈ سیٹ ہم نے چینج کرنا ہے, رائٹ. تو اس کے اوپر ایک تو یہ چیز ہے جو اگر میں کمیشن میں ہوں تو میں تو اس کے اوپر بڑا زور دوں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو کام ہو رہا ہے اس کے اوپر اور ہونا چاہیے کہ ریگولیٹری فریم ورک ایسا ہو جو مارکیٹ کو پروموٹ کرے. یہ نہیں کہ مارکیٹ کے اوپر بریکس لگائے یا مارکیٹ کے اوپر وہ اٹ شوڈ سٹ لائک اے اسٹون آن دی مارکیٹ. اوکے, اچھا. اور تیسری وہ چیز یہ ہے کہ یہ مونوپلیز جو ہے نا ان کو ختم کریں. خدا کے واسطے یہ مونوپلیز نہیں چاہیے ہمیں. کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس 2-3 کلیئرنگ ہاؤسز نہ ہوں جو آپس میں بات کریں. کوئی وجہ نہیں ہے کہ کوئی اسٹاک ایکسچینج بنے جس کا اپنا کلیئرنگ ہاؤس ہو یا کسی اور کلیئرنگ ہاؤس کو استعمال کرے. اور یہ ریگولیٹرز نہیں ہیں, یہ خود ریگولیٹر بن گئے ہیں. یہ CDC اور یہ جو کلیئرنگ ہاؤس ان کا کوئی ریگولیشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. تاکہ ان کے اندر یہ جو کنسنٹریشن ہوتی جا رہی ہے نا اکنامک پاور کی, اس نے بڑا کام خراب کرنا ہے. اس نے بڑا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مارکیٹ نہیں بڑھے گی, مارکیٹ بڑھے گی, پر جس طریقے سے بڑھنا چاہیے وہ نہیں بڑھے گی. 1992 کی بات کر رہا ہوں جب میں فرغانی صاحب کے دفتر میں گیا تھا بمبئی میں, رائٹ. Poor chap, he committed suicide later. Okay, much later. Okay. وہ اس وقت جب انڈیا کی جو مارکیٹ تھی ہماری مارکیٹ سے 7 ٹائمز زیادہ تھی. ان کی جو ٹریڈنگ تھی ہمارے مارکیٹ سے 4 یا 5 ٹائمز تھی. اس وقت ان کی جو مارکیٹ ہے ہم سے 100 ٹائمز بڑھی, اور ان کی جو ٹریڈنگ ہے ہماری 50 یا 60 ٹائمز زیادہ ہے. تو دیر از جو کمپٹیشن نے اور اصل مارکیٹ کو فروغ دینے کے میجر نے کام کیا وہ ہندوستان میں کام کیا. اور بہت ساری چیزیں ہیں وہاں پہ جو ہم سیکھ بھی سکتے ہیں, اور بہت ساری چیزیں کو اوائڈ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ تو ایک تو یہ ہے. تو منسٹری آف فائنانس ہینڈز آف, پالیسی بورڈ کو اسٹرینتھن کرو, یہ جو ہے ریگولیشنز کو سمپلیفائی کرو,
SECP की स्टाफिंग में जो माइंडसेट का इशू है, अब सब में नहीं है भाई, कुछ अच्छे लोग हैं, ये मैं आपको बता दूंगा. I must clarify that there's some very good staff members there also and some very good commissioners there also. ऐसी कोई चीज नहीं है, but इसके अंदर काफी क्लियरिंग करनी है इसको. और SECP जो commission should be empowered to do it. We have right now somebody who's very decent, who's very उसकी इंटेंशंस बिल्कुल सही हैं, उसको एम्पावर करके. एक तो ये हमारे ये जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है, इनका भी बड़ी काम प्रॉब्लम है, कोई काम ही नहीं करना चाहता था कि कोई पता नहीं कि क्या चीज़ कैसे मिसअंडरस्टूड हो जाए. तो वो इसके लिए ये SECP की जो है ना क्लेंजिंग, और इसके अंदर एक मार्केट प्रमोशन की मेंटालिटी लाना एज अपोज टू दिस प्रेजेंट माइंडसेट, ये बड़ा अहम है. और ये मोनोपलीज को प्लीज जरा बंद करें. फिर देखेंगे ना, अगर आप मोनोपलीज बंद होती हैं, ये चाहे आप ECNs प्रमोट कर दें, चाहे आप और मार्केट्स और स्टॉक एक्सचेंजेस प्रमोट कर दें, ये जो इन्होंने हजारों का स्टाफ रखा हुआ है, ये कराची स्टॉक एक्सचेंज इसका क्या बनेगा, मुझे सिर्फ इनका थोड़ा सा अफसोस होता है, ताकि ये वायबल नहीं. और हर किसी उल्टी सीधी चीजें कर रहे हैं बैठे हुए, वो उठा के वो कि जी हमने ये जो है ना जो प्रॉपर्टी है इसकी हमने एक अलग कंपनी बना दी. अरे भाई उसका ताल्लुक ही क्या है मार्केट के बढ़ने से? क्योंकि कॉन्सेंट्रेट ऑन थिंग्स दैट मैटर. यू गो एंड प्रमोट द मार्केट, यू गो एंड गेट पीपल टू लिस्ट. दैट इज व्हाट इज योर वर्क. एंड जहाँ आपने लास्ट पॉइंट मेरा ये है कि ये जो FINRA टाइप जो है ना ऑर्गेनाइजेशन जिसका आपने निशानदेही की थी शुरू में, वो आ जानी चाहिए. और जहाँ तक SECP के स्टेट बैंक का ताल्लुक है, हाँ, they should talk. I'm not saying they should not talk, but they should not intervene in each other's work, and they should okay. And let us be very clear, regulators जो है ना, ये you can't, if something goes wrong, there's a scam, you can't hold them responsible.